अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलाहुद्दीन मुगल और आप देख रहे हैं ज़र्ब कलीम। 2 सितंबर 2018 को एक कॉलम लिखा था भानुमती का कुनबा। आज अगर मौजूदा सियासी हालात को देखें तो आपको उस भानुमती के कुनबे में जो दरारें नज़र आ रही हैं, जो इख्तलाफात सामने आ रहे हैं, उसकी वो बहु निशानदेही उस कॉलम में कर दी थी। हमारे मेहरबानों ने पिछले 70 साल से जो अपनी की मर्ज़ी के हुक्मरान लाने की कोशिश की है और हम पे ऐसे हुक्मरान मुसल्लत किए हैं जो आवाम को मंजूर ही नहीं थे, उसके भयानक नताइज इस मुल्क को कौम ने भुगते हैं। अब यही देख लें कि ये जो 2018 के इंतखाबात में धांधली की गई, और धांधली की ऐसी कि जिस पे सारी दुनिया चीख पड़ी, इससे ज़्यादा धांधली हो नहीं सकती। एक जमात जो 30-35 वोटों से ज़्यादा की अहल नहीं थी, उसको 115 वोट दिलाए, और जो जमात वाज़ेह अक्सरियत रखती थी उसके उम्मीदवारों को डबल और ट्रिपल मोहरे लगा के उनके वोट ज़ाया किए गए और यूँ भानुमती का कुनबा वजूद में लाया गया। अब इस हुकूमत को बनाने में जो किरदार अदा किया है लोगों ने, धांधली तो कर दी, सीटें भी ज़्यादा दिला दी, लेकिन 115 सीटें पे हुकूमत बन नहीं सकती थी। इसलिए मुख्तलिफ और शदीद इख्तलाफात रखने वाली जमातों को इकट्ठा किया गया और यूँ एक 4 वोटों की अक्सरियत से हुकूमत तश्कील दी गई। जो मुआहदात इन दीगर पार्टियों से किए गए इत्तेहाद के लिए, वो तकरीबन नामुमकिन थे, उन पे अमल होना ही नहीं था। एक हाफ लीग का तो मामला फिर भी कुछ सहल था कि वहाँ सिर्फ इख्तिदार में हिस्सा मांगा जा रहा था, लेकिन बलूचिस्तान की पार्टियाँ जैसे नेशनल पार्टी बलूचिस्तान मैंगल ग्रुप, बाप जिसको बलूचिस्तान अवामी पार्टी कहा जाता है, साथ ही बुक्टी साहब की पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, इनसे जो इत्तेहाद के लिए मुआहदात किए गए वो नामुमकिन थे, क्योंकि उनके इख्तलाफात सियासी हैं ही नहीं। उनके जिसके इख्तलाफात हैं वो लोग, उन लोगों ने मिलकर हुकूमत तो बनवा दी, लेकिन जाहिर है कि अगर उनके इख्तलाफात दूर किए जा सकते तो फिर इस इत्तेहाद की ज़रूरत ही नहीं थी। वो तो वैसे ही इख्तलाफात हमारे मेहरबान में उनको ठीक कर सकते थे, उनको रफ़ा करके मुमलिकत का काम आगे बढ़ाया जा सकता था। लेकिन पिछले 70 साल से जो हमारे सिविल हुकूमतों में मुदाखलत होती रही है, अवाम वोट तो उनको दे देते हैं, लेकिन फिर बाद में जो उनको अवाम के गैज़ व ग़ज़ब का सामना करना पड़ता है और गालियाँ खानी पड़ती हैं, वो उसके ज़िम्मेदार नहीं होते। उसके ज़िम्मेदार वो होते हैं जो उनको काम ही नहीं करने देते। सियासी पार्टियां तो आवाम से वोट लेके आती हैं, तो वो चाहती हैं कि ऐसा काम करें, अवामी खिदमत का काम करें, अवामी मंसूबों पर आमद दरामद करें, ताकि अवाम खुश रहे और आइंदा इंतखाबात में उनको फिर वोट दें। लेकिन हमारे मेहरबान ये होने नहीं देते। अब 2 दिन पहले हमारे वज़ीर आज़म साहब ने असेंबली के फ्लोर पर खड़े होकर कहा कि मेरे सिवा कोई ऑप्शन ही नहीं। शायद आप लोगों में से बहुत से जो उम्र रसीदा हैं उनको तो मालूम होगा, लेकिन नौजवानों को मालूम नहीं होगा कि एक वक्त था कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भी अपनी कुर्सी के हत्थे पे हाथ मार के कहा था कि ये कुर्सी बहुत मजबूत है। नवाब दादा नसरुल्लाह खान ने उस वक्त ये कहा था
کہ ہمارے قبرستان جو ہے ناگزیر لوگوں سے بھرے پڑے ہیں۔ پھر اس حکومت کا، بھٹو حکومت کا کیا ہوا یہ سب کو معلوم ہے۔ اب پرسوں وزیر اعظم صاحب نے یہی بات کہی، لیکن پھر کیا ہوا کہ کل انہوں نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے کہا کہ -1 کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اگر میں -1 ہو بھی گیا تو بھی جو بھی آئے گا وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا، یہ دھمکی وہ اپوزیشن کو دے رہے تھے۔ جس دن سے موصوف تشریف لائے ہیں اس دن سے سوائے دھمکیاں دینے کے کوئی کام نہیں کر رہا۔ پوری کابینہ کا یہ حال ہے۔ حالانکہ اسمبلی کے پہلے اجلاس میں شہباز شریف نے ان کو پیشکش کی تھی کہ آپ میثاق معیشت کریں، ہم آپ کی پوری مدد کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی طرف سے بلاول بھٹو زرداری اور سید خورشید شاہ صاحب نے بھی اپنے تعاون کی پیشکش کی تھی، لیکن ان کو یہ تعاون منظور نہیں تھا۔ اب آج صورتحال یہ ہے کہ بینگل صاحب حکومت سے علیحدہ ہو چکے ہیں۔ باپ بگٹی صاحب کے صاحبزادے تاف لیگ اور متحدہ اپنے ریزرویشنز کا اظہار کر رہی ہیں۔ ابھی 2 دن پہلے ہی وزیر اعظم صاحب نے بجٹ منظوری سے ایک رات پہلے ایک پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا تھا، جس میں تمام لوگوں کو بلایا گیا تھا، لیکن ان میں سے اکثریت لوگ صرف وہاں حاضری لگا کے اسلام آباد میں ہی چودھری پرویز الہی کے رہائش گاہ پہنچے، جہاں پرتکلف کھانے کا بندوبست کیا گیا تھا۔ ان کی فوٹوز بھی اخبارات میں اور میڈیا پہ آئی ہیں۔ اب اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ صاف بات ہے کہ آپ کے اتحادی آپ سے خوش نہیں ہیں، اور اتحادی اگر خوش نہیں ہیں تو وہ جو شامل ہوئے تھے وہ بھی کسی کے کہنے پہ ہوئے تھے نا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو لانے والے ہی اب آپ سے خوش نہیں ہیں۔ تو دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آپ کتنی دیر رہ سکتے ہیں جب آپ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ -1 کی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو اب آپ کو اپنے پچھلے پونے 2 سال کے اقدامات کا جائزہ لینا ہوگا۔ سنجیدگی سے سوچیں کہ آپ نے کہاں کہاں غلطی کی تھی، ورنہ کارواں رکتا نہیں ہے، سیاست رکتی نہیں ہے۔ کورونا نے جہاں ساری دنیا میں تباہی پھیلائی ہے، وہاں پاکستان میں بھی اس کے منفی اثرات دیکھنے میں آ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے کہ کورونا آپ کے لیے رحمت بن کے ثابت ہوا ہے، اس حکومت کے لیے رحمت بن کے آیا ہے، اس لیے کہ یہ حکومت پہلے دسمبر میں جانے والی تھی، لیکن دوسری طرف جو طاقتور سیاسی رہنما ہیں وہ شرائط پہ راضی نہیں ہوئے، جس شرائط پہ آپ کو لانے والے ان کو راضی کرنا چاہ رہے تھے۔ پھر یہ بات 2020 کے مارچ میں طے ہوئی کہ بھائی رخصتی ہو جائے گی، لیکن 2020 میں کورونا نے آپ کو بچا لیا ہے۔ اب بھی تھوڑا سا وقت ہے، اگر آپ غور کریں اور اپنی غلطیوں کا تدارک کریں تو شاید آپ رہ سکیں، آپ کی حکومت رہ سکے۔ بصورت دیگر اب آپ کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ اسمبلی کے فلور پہ بجٹ اجلاس میں آپ کو 160 ووٹ ملے ہیں، جبکہ سادہ اکثریت کے لیے 172 ووٹ چاہیے۔ اخلاق کا تقاضا تو یہ تھا کہ آپ اب دوبارہ اعتماد کا ووٹ لیں۔ بصورت دیگر حکومت بھی متحدہ اپوزیشن بھی آپ کو مجبور کر سکتی ہے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لے کے دکھائیں۔ آج میری طرف سے اتنا ہی، آئندہ پھر انشاءاللہ آپ سے مزید حالات حاضرہ پہ گفتگو ہوگی۔